औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज का जो टॉपिक है वो है इंसानी हुकूक, ह्यूमन राइट्स इन इस्लाम। तो उन्हीं इसी टॉपिक को सामने रखकर हम कुछ आयत का आज मुताला करेंगे एक साथ। आप देख रहे हैं कि आजकल जो हालात दुनिया में है, चाहे वो जंग हो, जंग में कैसे हुकूक की पामाली की जाती है, चाहे वो गाजा हो या कहीं भी और हो, या रशिया यूक्रेन वॉर हो, या जो अपना समाज है, चाहे वो अमेरिकन समाज हो या इंडिया का समाज हो या किसी भी मुल्क का समाज हो, वहाँ कैसे जात पात का मसला है, कमजोरों का हक जो है वो दबाया जाता है, और मजहबी फिरकावारा जो फिरकावाराना रविश है वो भी हुकूक की पामाली का एक नतीजा फिर होता है उसमें। चाहे वो एक ही मजहब के रहने वाले हो या अलग अलग मजहब के, वहां भी हुकूक की पामाली। तो सबसे पहले जो है, इंसान जो है, इंसान की जिंदगी वो बहुत कीमती जिंदगी। आजकल आप देख रहे हैं कि कैसे मॉब लिंचिंग होती है या बच्चों को मारा जाता है जंगों में, जैसे गाजा में है, और या किसी माल की वजह से या किसी और लालच की वजह से इंसानों का खून किया जाता है ना? तो इसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान में क्या हिदायत दी, वो इस आयत में है, जो सूरह नंबर 5 और आयत नंबर 32 है। इसमें कहा गया है, कतबना अला बनी इसराइल अन्नहु मन कतल नफ्सम बिगैर नफ्सिन औ फसाद फिल अर्द फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ वमन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीआ वलकद जाअतहुम रुसुलुना बिल बय्यिनाति सुम्मा इन्न कसीरम मिनहुम बअद ज़ालिका फिल अर्द लमुस्रिफून। अल्लाह ताला फरमाते हैं यहाँ कि हमने बनी इसराइल पर ये फर्ज किया, कतबना लिख दिया, यानी कि उनके ऊपर ये फर्ज किया। क्या किया फर्ज? अन्नहु मन कतला नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसाद, कि अगर किसी ने किसी इंसान को कत्ल किया, सिवाय इसके कि किसी किसी का कत्ल उसने किया हो या कोई फसाद मचा रहा हो, इसके बिना, इसके अलावा अगर किसी भी वजह से किसी का कत्ल किया गया, फ़कअन्नमा कतल अन्नास जमीआ, ये ऐसा ही होगा जैसा कि उन तमाम इंसानियत का कत्ल हो गया। तो एक इंसान की जान, अल्लाह ताला ने यहाँ उसकी हुर्मत बयान की गई है कि किसी इंसान को कोई हक नहीं कि वो किसी दूसरे इंसान का कत्ल करे, नाहक कत्ल करे, सिवाय दो चीजों के। अगर वो कोई फसाद मचा रहा हो या जंगी हालत हो मिसाल के तौर पर, या उसने किसी का कत्ल किया हो, उसमें अल्लाह ताला ने ये जायज रखा कि जो अगर किसी ने कोई किसी का कत्ल किया है तो उसको भी कत्ल कर सकते हैं, लेकिन उसको उसके लिए एक हुकूमत चाहिए। लेकिन इन दोनों चीजों के अलावा कोई भी वजह नहीं है, कोई भी अगर कत्ल किया जाएगा तो अल्लाह ताला ने यहाँ कहा कि वो पूरी इंसानियत का कत्ल हो गया। इतनी अहमियत रखी है एक जान की। आजकल हम आए दिन देखते हैं कि ट्रेनों में कैसे यहाँ मुसलमानों को, या मुसलमान भी इस इन हरकत में शामिल है, वो भी ऐसे कामों में मुलविस है। तो एक नफ्स, एक इंसान की हुर्मत यहाँ बयान की गई है। अगर इसी नुक्ते को, इसी उसूल को दुनिया में अपनाया जाए तो दुनिया में अमन आ सकता है, दुनिया में इंसाफ फैल सकता है कि एक इंसान की कितनी कीमत है। तो अल्लाह ताला ने यहाँ ये वाजे किया कि ये गोया कि ये पूरी इंसानियत का कत्ल हो गया। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमन अहयाहा फकान्नमा अहया नास जमिया, और अगर किसी इंसान की जान को बचाया गया, एक इंसान की जान को बचाया गया, ये ऐसा है कि जैसे कि तमाम इंसानियत को बचाया गया, यानी कि दुनिया के तमाम इंसानों को बचाया गया। तो एक इंसान की जान बचाना, एक इंसान, तो उसका कितना यहाँ एक स्ट्रेस दिया गया है, इसको तकवीत दी गई कि भाई इंसान की जान इतनी जरूरत है क्या, हमको न सिर्फ एक तो न किसी का कत्ल करना चाहिए, और अगर कोई खतरे में है, चाहे वो फ्लड्स हो, चाहे वो आगजनी हो, उसमें भी जो बचाने का काम है वो हमको करना चाहिए। या कोई
जुल्म हो, उसको भी हम नहीं देख सकते। उसको बचाने का इतना अजर है कि जैसे कि हमने तमाम इंसानियत की जान बचाई। अब ये देखिए कितनी बड़ी बात अल्लाह ताला ने ये फरमाई यहाँ, और ये समझाने की कोशिश की कि तमाम इंसान जो है वो उनका जो है इस दुनिया में जीना वो बहुत ही जरूरी है। उनको नाहक कत्ल करना बहुत ही बड़ा गुनाह है। ये हो गया राइट टू लाइफ। अब जो है आगे देखिए आप, जो औरतों का, उनकी पाक दामनी, उनके उसके मुतालिक जो आप देखिए कि एक निकाह होता है। निकाह के अलावा अगर इंसान किसी और चीज में मुलवस होता है, जिना में, बदकारी में, हम तो यहाँ बैठे हैं मिलत नगर में, लेकिन दुनिया में क्या क्या होता है आपको अब इंटरनेट के थ्रू भी पता चल सकता है, या अगर आपने सफर किया है आपको पता चलेगा। चाहे वो अमेरिका हो, इतनी बड़ी एडवांस कंट्री है, या यूरोपियन कंट्रीज हो, वहाँ क्या क्या खुराफात हो रहे हैं इस फहाशी के नाम पे। जो फहाशी के जराए हैं वहाँ, खाली जिना ही नहीं, जिना से पहले भी जो कुछ हो सकता है वहाँ सब कुछ होता है। तो अल्लाह ताला, तो क्या होता है कि जब बदकारी होती है, फहाशी होती है, जिना होता है, उसमें सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट होता है वो औरत को ही होता है। आप देखेंगे जो प्रोस्टिट्यूट्स होती है वो अक्सर औरतें ही होती है, फिर उनका वो एक बिजनेस ही बनता है ना? तो मर्द को कुछ नहीं, मर्द वो उठता है और चला जाता है, लेकिन उनकी जिंदगी खराब हो जाती है। और जो पाक दामनी है उसकी जो उस पर एक सवाल या निशान होता है, उसके बाद जो समाज बनता है वो बहुत ही बुरा समाज बनता है, जिस समाज में जिना हो। तो अल्लाह ताला ने यहाँ एक वाजिया आयत नाजिल की हमारे लिए, तमाम इंसानों के लिए। सूरत नंबर 17 आयत नंबर 32, वला तकरबु जिना इन्नहु कान फाहिशा वसा सबीला। अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया कि जिना के करीब ही मत जाओ। न ये नहीं बताया गया कि जिना मत करो। जिना करना तो एक अल्टीमेट लास्ट एक स्टेप है। उस रास्ते तक चलाने के लिए जो भी रास्ते हैं, जो भी इकदाम है, उन पर मत चलो, उनके करीब भी मत जाओ। वला तकरबु जिना, जिना के करीब भी मत जाओ। इंसान पहले सोचता है कि मैं ये वीडियो देखूंगा, हाँ, इंटरनेट पे, इंस्टाग्राम पे, हाँ, फेसबुक पे, बस मुझे क्या है, मैं तो, वो तो दूर है मैं। लेकिन इससे ही एक, उसका एक रास्ता है, जिना का रास्ता है, ये एक फहाशी का रास्ता है। तो उसी से फिर आगे चल चल के वो इंसान खराब हो जाता है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने फरमाया ला तकरबु जिना, जिना के करीब ही मत जाओ। इन्नहु कान फाहिशा, बेशक ये एक फहश काम है, बहुत बदकारी का काम है ये। वसा सबीला, और ये बहुत ही बुरा रास्ता है। तो यहाँ जो है पाक दामनी जो औरत की है वो तभी होगी जब फहाशी खत्म हो जाएगी। अब आप देखते हैं कि पाक दामनी औरतों की, मस्तूरात की ऐसे पामाल किया जा रहा है, चाहे वो एडवर्टीजमेंट हो, कोई भी एडवर्टीजमेंट हो वहां आपको औरत दिखेगी। तो इतना ये इन्होंने ब्रेन वॉश किया है अपने पैसे कमाने के लिए। बहुत बड़ी इंडस्ट्री है ये, बहुत बड़ा एक स्कैम है। चाहे वो फैशन के नाम पे हो, चाहे वो कोई भी प्रोडक्ट हो, आप देखेंगे पीछे लड़की। तो लड़की के बगैर कोई प्रोडक्ट चलता ही नहीं आजकल। तो ये अल्लाह ताला ने यहाँ साफ बता दिया कि भाई जिना के ये सब चीजें जो है जिना के लिए, जिना के रास्ते हैं, इनसे बचो, इनके करीब ही मत जाओ। लेकिन दुनिया में इसका उल्टा हो रहा है, और प्रमोट किया जाता है इस फहाशी को अलग अलग तरीकों से। तो हमको बहुत ही मुहतात रहना चाहिए कि जब हम अपना फोन यूज करें, अपना लैपटॉप यूज करें, कि ये किस रास्ते से हम जा रहे हैं, है ना? कहीं हम इस आयत की नाफरमानी तो नहीं कर रहे हैं कि यहाँ कहा गया है कि हम तो सोचे कि हम जिना नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ कहा गया कि उसके करीब भी मत जाओ, उन रास्तों में भी मत चलो। तो इससे क्या है, पाक दामनी जो है औरत की खराब हो जाती है। और जो आप देख रहे हैं कि रेप्स होते हैं, हाँ, किडनैपिंग होती है, और इंडिया में अक्सर आप देखेंगे गाँव में, देहातों में, यूपी बिहार बाकी जगहों में ऐसा बहुत कुछ होता है, और कितने सारे केसेस भी हो गए। इतने 21वीं सेंचुरी में भी ऐसा होना, ये एक सरप्राइज है। वजह यही है कि अल्लाह का एहकाम जो है, अल्लाह के एहकाम वो दुनिया तक नहीं पहुंचे हैं, वो इंसानों तक नहीं पहुंचे हैं, वो हुकूमतों तक नहीं पहुंचे हैं, और मुसलमानों तक जो है वो उसका भी इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, वो उसको प्रोपेगेट नहीं कर रहे हैं, वो इसको इसकी दावत नहीं दे रहे हैं। दूसरा जो है, एक राइट, बेसिक राइट इंसान का क्या है, उसका एक जिंदगी का एक रोटी कपड़ा और मकान का मसला होता है, सही है।
یہ ایک بہت ہی بنیادی ضرورت ہے انسان کی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ابھی یا تو بہت زیادہ امیر ہے یا بہت زیادہ غریب ہو گئے، ہے نا؟ اللہ کا یہ منشا نہیں ہے کہ سب لوگ ایک برابر بھی، لیکن جو بیسک نیسیسٹی ہے وہ کم سے کم اس کے لیے بہت ابھارا گیا ہے اسلام میں۔ یہاں ایک آیت ہے، سورت نمبر 51 آیت نمبر 19، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم۔ اتنی چھوٹی سی آیت، لیکن اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کریں گے پورے ورلڈ میں، آپ پھر دیکھیں گے کہ کتنی خوشحالی ہوگی، کوئی محتاج نہیں رہے گا۔ یہاں کیا گیا، دو ہی چیزیں کہی گئی ہے، وفی اموالہم، یہاں تقوی والوں کا کہا گیا ہے کہ تقوی والوں کی کیا خوبیاں ہیں، ان کو کیا کام کرنے چاہیے، مسلمانوں کو، ایمان والوں کو، تقوی والوں کو۔ وفی اموالہم، اور ان کے اموال میں، ان کے مالوں میں، جو ہمارے اموال ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو مال و دولت دی ہے، وفی اموالہم حق للسائل، حق ہے اس میں کس کا؟ سائل، جو پوچھنے والا ہے، جو کوئی مانگنے والا ہے، جو کوئی ضرورت مند اگر کوئی مانگنے والا ہے، اس کا ہماری دولت میں حق ہے۔ یہ نہیں کہا کہ دینا چاہیے، حق بولا گیا، رائٹ۔ آپ سمجھ لیں، حق السائل، جو مانگنے والا، جو محتاج مانگنے والا ہے، اس کا حق ہے ہماری دولت پر۔ یعنی یہ جو ہم زکوٰۃ اور فطرہ یا کوئی صدقہ کرتے ہیں، یہ کوئی ہم ان کے اوپر احسان نہیں کر رہے، یہ ان کا حق ہے، اس کو حق قرار دیا گیا، چاہے وہ ہمارے رشتے دار ہو یا نہ ہو، ہمارے پڑوسی ہو یا دور کے ہو، اس ملک کے ہو یا دوسرے ملک کے ہو، ہے نا؟ یہاں کتنی ایک بڑی بات کہی گئی کہ جو آپ کے پاس مال و دولت ہے، اگر آپ خوشحال ہے، جو دوسرا کوئی ہے بیچارہ جس کا روٹی کپڑے اور رہنے کا مسئلہ ہے، مکان کا مسئلہ ہے، اس کی آپ تنگ دستی کو دور کرو، اور یہ ان کا حق ہے، ان کا حق ادا کرو۔ اگر یہ حق ادا نہیں کریں گے تو ہم گنہگار ہوں گے۔ ایک تو ہو گیا سائل، آگے کیا فرمایا گیا؟ ول محروم، اور جو محروم ہے، محروم کون ہے؟ محروم کا مطلب ہو گیا کہ جو وہ ضرورت میں ہے جو مانگتے نہیں ہیں۔ یعنی کہ ہم کو اپنی سوسائٹی میں، اپنے سماج میں یہ دیکھنا چاہیے کہ کس کی ضرورت ہے، جو محتاج ہے لیکن مانگ نہیں رہا ہے، جس کو کچھ نہیں ہے، تو یہاں حق قرار دیا گیا، رائٹ۔ اگر اسی کو ہم امپلیمنٹ کریں گے تو افریقہ میں جو بدحالی ہے، ہندوستان، اپنے انڈیا میں آپ دیکھیے بلو پاورٹی لائن کتنے ہیں، اگر اس آیت کو ہم امپلیمنٹ کریں گے تو کتنی خوشحالی۔ تو اسلام کا جو معیار ہے حق کا، رائٹس کا، ہیومن رائٹس کا، یہ سب بنیادی ضرورتیں ہیں، ہے نا؟ انسانوں کی بنیادی ضرورت میں آتا ہے۔ تو اس کو آپ مد نظر رکھیں، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ جو مانگنے والا محتاج ہے، یا نہ مانگنے والا جو زبان سے نہیں مانگتا ہے، جو ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، اس کا بھی ہمارے مالوں پر حق ہے۔ آگے دیکھتے ہیں کہ جو آج کل جو بہت بڑا ایک سوال ہے کہ جو انصاف کا ایک کانسیپٹ ہے، وہ بہت ہی ڈائلیوٹ ہو گیا ہے۔ انصاف، ہم ہمیشہ جو آج کل ہیں، ہم انتقام پہ آتے ہیں، اور انتقام میں ہمیشہ ناانصافی ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بہت سارے آیات میں اور احادیث میں بہت ساری چیزیں ہیں جہاں ہم کو یہ سکھایا گیا ہے کہ ہم کو اعتدال سے کام لینا چاہیے اور انصاف سے کام لینا چاہیے۔ اب کچھ آیتیں میں نے یہاں سلیکٹ کی ہے جو اس کے بارے میں ہم کو روشنی ڈال سکتی ہے۔ یہاں جو 5ویں صورت ہے، آیت نمبر 2، فتح مکے سے پہلے جو مکے کا طواف تھا، حج کے لیے مشرک بھی جاتے تھے اور مسلمان بھی جاتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں آگے فرمایا کہ ان لوگوں کو مت روکو، ولا یجرمنکم شنآن قوم ان صدوکم عن المسجد الحرام ان تعتدوا وتعاونوا علی البر والتقوی۔ یہاں بہت بڑی بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ ایک قوم کی نفرت میں آپ ایسا مت کرو کہ ان کے ساتھ آپ ناانصافی کرو، کیونکہ اس کو کیا ہوا تھا کہ جب صلح حدیبیہ ہوا تھا تو مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو روکا تھا کہ آپ یہاں حج کے لیے نہیں آ سکتے، ہے نا؟ تو لوگوں کو، مسلمانوں کو بہت غصہ آیا تھا، اس غصے میں
बहुत इंतकाम भी ले सकते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने यह फरमाया कि जिन लोगों ने आपको रोका था उनके साथ आप ऐसा रवैया मत करो उस दुश्मनी में कि आप बेइंसाफ हो जाओ। तो यहाँ भी अल्लाह ताला ने रोका है कि आप इंसाफ पे कायम रहो, आप किसी को नाइंसाफी के साथ मत करो, और एक दूसरे का ताउन करो किसमें, वतालो अलल बिर्रि व तकवा, तकवा और अच्छे कामों में, नेक कामों में एक दूसरे के साथ रहो। इसका मतलब यह हुआ कि अगर सामने आपको एक गैर मुस्लिम भी है, उसके साथ भी अच्छे कामों में ताउन करना चाहिए। ये नहीं कि हमको वो गुस्सा रहेगा कि इन्होंने हमारे साथ ये किया, इन्होंने हमको हज करने नहीं दिया। तो यहाँ कहा गया कि आप अच्छे कामों में आप एक साथ रह सकते हो। और अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपको बहुत सारी मिसालें होंगे, उन्होंने इन कामों में उनके साथ हिस्सा भी लिया। नबूवत से पहले जो बहुत सारे वहाँ मसाइल थे, वहाँ जैसे हजर असवद को रखना था, तो एक चादर में रखा, तो तमाम कब ये मसला था कि कौन सा कबीला इस पे रखेगा, है ना। तो तमाम कबीलों के उसने लाए और उन्होंने चादर को पकड़ा और एक सोल्यूशन दिया। तो उन्होंने इन्वॉल्व किया अपने आप, है ना, हालांकि वो मुशरिक थे। तो यहाँ अल्लाह ताला ने यही कहा कि वला तावनु अलल इस्म वल उद्वान, और गुनाह के कामों में और बगावत के कामों में आप एक दूसरे की मदद मत करो, यानी कि उनसे दूर रहो। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। इन अल्लाह शदीदुल इकाब, और अल्लाह जो है वो बहुत ही बड़ा अजाब देने वाला है। इसके अलावा जो राइट टू जस्टिस है, जो इंसाफ का मामला है, एक और आयत है, आयत नंबर 8, सूरत नंबर 5, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुनू कव्वामीना लिल्लाहि शुहदा बिल क़िस्त, ए ईमान वालो खड़े हो जाओ इस्तिकामत के साथ, किसके लिए, अल्लाह के लिए। किसकी शहादत दे दो, इंसाफ की शहादत। कवामीना बिल शुहदा बिल किस्त, बिल किस्त हो गया इंसाफ, शुहदा शुहदा हो गया गवाही। गवाही दे दो किसकी, इंसाफ की गवाही, यानी कि इंसाफ के साथ हमेशा रहो। वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन अला अला तादिलू, और किसी कौम की, किसी दूसरे ग्रुप की दुश्मनी आपको बेइंसाफ न करे, आपको एतदाल से न हटाए। दिलू, इंसाफ करो, हुआ अकरबुल तकवा, अगर अगर तुम इंसाफ करोगे तो वो तकवा के बहुत ही करीब है। यानी कि इंसाफ करना, अगर आप बेइंसाफ हो जाएंगे, इंसाफ का साथ नहीं देंगे, तो आप तकवा से हट जाएंगे, और तकवा से हटना हो गया अल्लाह से महरूमी, है ना। इन अल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, अल्लाह ताला को बहुत खूब पता है कि आप जो कुछ भी करते हैं। अब देखिए, बहुत बड़ा दूसरा मसला जो है दुनिया में, वो है इंसानों की बराबरी। क्या सभी इंसान बराबर हैं? बहुत सारे कौम, बहुत सारे मजाहिब में यह है कि भाई जात पात है, कोई नीचा है कोई ऊंचा है। दूसरे अकवाम में, यूरोप में आप देखेंगे वो रेसिस्ट है कि हम इस रेस के हैं, बाकी सब जो है दूसरी रेस के हैं, हम गोरे हैं वो काले हैं, है ना। तो ये भी एक इंसाफ का तकाजा है कि तमाम इंसानों को एक जैसा इज्जत मिलनी चाहिए, कोई छोटा बड़ा नहीं है। तो इस्लाम ने इन चीजों को वाजह किया कि हर हर कोई इंसान जो है वो बराबर है। अब देखिए, सूरत नंबर 49, आयत नंबर 13 है, या अय्युहन नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उनसा, ऐ लोगो, हमने तुमको बनाया एक मर्द और एक औरत से। सबसे पहले जो है इंसानों में मर्द और औरत का एक डिवीजन है, तो यहाँ उनको बराबर रखा है कि भाई दोनों का वहां पार्टिसिपेशन है। ये नहीं कि बोला कि मर्द ही की वजह से हो रहा है सब कुछ, या औरत ही की तो वजह से हो रहा है। यहाँ बोला कि हमने तमाम इंसानों को कैसे बनाया, एक मर्द और एक औरत से। ये तमाम इंसानों से मुखातिब है कि हमने तमाम इंसानों को कैसे बनाया, एक मर्द और औरत। तो एक मर्द और औरत का एक साथ मेंशन किया गया। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं, वजअलनाकुम शुऊबन व कबाइल लितारफ, और फिर हमने अलग अलग शऊब बनाए, अलग अलग कबीले भी बनाए, और अलग अलग प्रोफेशन भी बनाए। किस लिए? अगर सारे इंसान एक ही शक्ल के होते या एक ही कबीले के होते, तो आपस में इंट्रोडक्शन नहीं होता, आपस में तारुफ
یہ ہم اب کہہ سکتے ہیں وہ افریقن ہے، یہ انڈین ہے، یہ یورپین ہے نا؟ یہ تعارف کی وجہ سے، تعارف کے لیے ہم نے آپ کو الگ الگ قبیلوں میں بانٹا ہے، نہ کہ کسی ذات پات کے لیے، نہ کہ کسی دشمنی کے لیے، نہ کہ کسی کو اونچا اور کسی کو نیچا دکھانے کے لیے۔ یہ اللہ تعالیٰ یہاں ان کا، یہ اللہ تعالیٰ کا یہاں فرمانا ہے کہ وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، کس لیے بنائے الگ الگ قبیلے؟ انسانوں کو الگ الگ، افریقن، یورپین، انڈین، انڈونیشین دیکھیں آپ، ان کی شکل ہی الگ ہوتی ہے، چائنیز۔ تو ایک طرح سے دیکھا جائے کہ ہاں الگ تو ہے، لیکن یہ فرق کس لیے ہے؟ تاکہ ہم ان کا انٹروڈکشن، ان کو ہم پہچانے، اور ہم کو لوگ پہچانے اور ہم ان کو پہچانے، پہچان کے لیے نہیں، اور کسی چیز کے لیے نہیں ہے، کسی ذات پات کے لیے نہیں ہے، کسی اونچ نیچ کے لیے نہیں ہے، کسی ظلم کے لیے نہیں ہے کہ بھائی تم کالے ہو تو تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک ان میں سے جو سب سے عزت والا ہے اللہ کے نزدیک، وہ کون ہے؟ جو سب سے زیادہ تقوی میں آگے ہوں گے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تو تمام انسان جو ہے، چاہے وہ گورا ہو، کالا ہو، یو پی کا ہو، بہار کا ہو، خان ہو، پٹھان ہو، کشمیر کا ہو، کہیں کا ہو، یا یورپین ہو، امریکن ہو، اللہ کے نزدیک عزت اسی کی ہے جو اللہ کے نزدیک ہوگا، جو تقوی والا ہوگا، جس نے اللہ کا تقوی حاصل کیا ہوگا، جو حق پہ ہوگا۔ ہاں؟ تو یہ ڈیفینیشن اللہ تعالیٰ نے، یہ اکرمکم، اکرامکم یعنی کہ عزت والا وہ نہیں ہے کہ جو اچھا خوبصورت ہو، لمبا چوڑا ہو، یا اچھے کپڑے پہنے ہو، یا وہ کوئی قریشی ہو۔ یہاں ویسے قریشی دوسرے، ہمارے یہاں قریشی کس کو بولتے ہیں؟ جو مکے کے قریش، یہاں قریشی کسائی کو بولتے ہیں، وہ الگ بات ہے، لیکن یہاں کسائی ہے نا، قریشی نہیں، وہ الگ بات ہے، لیکن وہاں کسائی کوئی قریشی نہیں ہے ہمارے یہاں، یہ الگ الگ ہے۔ تو یہ بھی ہے نا، میں خان ہوں، میں وہ ہوں، یہ ہوں۔ تو ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ علم رکھنے والا اور خبر رکھنے والا ہے۔ یعنی کہ دلوں کے اندر کیا ہے، آپ کسی کو حقارت سے دیکھیں گے، یہ بیچارہ کالا کلوٹا ہے، لیکن اس کے دل میں جو ہے وہ اللہ کو ہی پتا ہے کہ کس کے دل میں تقوی ہے، کون کتنا پرہیزگار ہے، کون گناہوں سے ڈرتا ہے، کون کتنا گنہگار ہے، کون کتنا صالح ہے۔ تو یہ انسانوں کی ایکویلٹی کے بارے میں جو ہے، اس کے علاوہ جو ہے پروٹیکشن آف آنر، جو عزت کو برقرار رکھنا، اس کی حفاظت کرنا، انسانوں کی عزت بس بتائیے۔ ڈگنیٹی جو ہے وہ انسان کی بہت ہی ایک بہت اہم ضرورت ہے، جیسے روٹی کپڑا مکان ہم نے بولا، اگر ڈگنیٹی نہیں ہوگی اس میں عزت نہیں ہوگا، تو انسان کو وہ فیل ہوتا ہے، انسان کے فطرت میں ہے کہ میری عزت ہو، وہ غیرت مند ہوتا ہے۔ 49 سورہ ہے، آیت نمبر 11، یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیر منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیر منهم، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا یسخر قوم، ایک قوم دوسرے قوم کا مذاق نہ اڑائے۔ یہاں یہ کہا گیا، ہم اکثر ایسا کرتے ہیں، ایک قوم کو، جیسے میں نے ابھی مثالیں دی، بنگالی ہے، بہاری ہے، یو پی کا ہے، نیپالی ہے، یہ ہم ایسے ہی اس کا ایک مذاق اڑاتے ہیں۔ تو یہاں یہ نہیں کہا گیا چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو، یہاں کہا گیا کہ اے ایمان والو، کوئی ایک قوم دوسرے قوم کا مذاق نہ اڑائے۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں سے وہ قوم بہتر ہو دوسرے قوم سے، جو قوم مذاق اڑائے ہو سکتا ہے دوسری قوم اس سے بہتر ہو، یعنی کہ مجھے ہی پتا ہے کہ اس قوم میں کیا ہے کیا نہیں ہے، لوگوں میں، ان لوگوں میں۔ ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن، اور ایک عورت، جو عورتیں ہیں دوسرے عورتوں کو کا مذاق نہ اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ دوسری عورتیں بہتر ہوں۔ کیا ہوتا ہے کہ سماج میں دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، اور جب دشمنی پیدا ہو جائے گی تو سماج جو ہے وہاں امن نہیں ہوگا، جب امن نہیں ہوگا تو ڈیولپمنٹ بھی نہیں ہوگا، اور جو خوشحالی ہے وہ نہیں آئے گی، جب ہمیشہ پھر انسان آپس میں ہی لڑے گا، پھر اس میں کیا ہوگا کہ نیک اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں آگے، ولا تلمزوا انفسکم ولا
तनाबजू बिल अलकाब, एक दूसरे की इंसल्ट मत करो, बेइज्जती मत करो। वला तलमिजू, वला तलमिजू अनफुसकुम, एक दूसरे की बेइज्जती मत करो। नहीं नहीं, इल्जाम नहीं, बेइज्जती। इल्जाम तो एलिगेशन हो गया, इंसल्ट करना। तलमिजू, वला तलमिजू, हाँ इंसल्ट करना है ना, हम करते हैं ना इंसल्ट अक्सर। तो इससे मना, इससे क्या होता है कि दिल मजरूह हो जाता है, फिर आपस में दुश्मनियां बढ़ती है, और फिर वो माहौल प्यार का जो अल्लाह ताला, जो इस्लाम ने जो मैसेज दिया है, प्यार मोहब्बत यूनिटी, वो नहीं रहेगी, है ना? तो यहाँ बताया गया वला तलमिजू अनफुसकुम वला तनाबजू बिल अलकाब, और एक दूसरे को अलकाब से पुकारो मत, यानी कि निक नेम्स, नामों से मत पुकारो एक। ये यहाँ कितनी एक छोटी सी बात है, लेकिन है बड़ी बात। ये छोटी सी बात भी अल्लाह ताला ने कुरान में बयान की गई है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला को पता है कि इंसानों में कौन सी चीजें जो है वो आपस में इनको तशद्दुद पे उधर आएंगे, आपस में मोहब्बत खत्म हो जाएगी, नफरतें बढ़ेगी। इन चीजों से नफरतें बढ़ती हैं, यानी कि उससे भी एक ऑनर, उससे क्या होता है, अलगाव से क्या होगा, आपका कुछ घटेगा, आपका पैसा चीज नहीं, आपका ऑनर, आपका जो इज्जत है, वकार है, उसको उसमें जरब आता है। यानी कि आपको फील होगा कि मेरा जो ऑनर है, मेरा जो इज्जत, इज्जत पे एक आंच आ जाती। बिसल इस्मो इस्मुल फुसूक बअदल ईमान, के ईमान के बाद नाफरमानी बहुत ही बुरी चीज है। यानी कि ईमान वाला ऐसी ऐसे काम नहीं कर सकता। अगर आपने ईमान लाया है, अगर आप मुसलमान हो गए, अब इन चीजों से आपको इन्हिराफ करना चाहिए। जब आपने शऊर के साथ ईमान लाया है और अब आप मुसलमान हो गए हैं, आपने कलिमा पढ़ा है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, बस उसके बाद ये सारी चीजें जो है, ये गैर इस्लामी चीजें हैं, ये जो आप करते थे, इनसे आप बचो, इनको कंटिन्यू मत रखो। वमन लम यतुब फउलाइका हुमुज जालिमून, और कोई, अगर कोई अब तौबा नहीं करेगा इसके बाद, ईमान लाने के बाद, तो फिर वो जालिमों में से, यानी कि ठीक है, अब पहले हम करते आए थे, अगर हमको आज शऊर आया, हमको अब ऐसी ऐसे कामों में नहीं रहना चाहिए। आगे जो है एक और है, सूरत 49 आयत नंबर 12, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न। ये बहुत ही मतलब मुफीद और बहुत ही इंपॉर्टेंस की ये आयत है। अक्सर आप देखेंगे कि हमको जो अपने रिश्तेदारों में, अपनी फैमिली में, या मियाँ बीवी में, या बच्चों के साथ, या मोहल्ले में, अक्सर जो तनाजे होते हैं, वो बदजनी की वजह से। आप देखिए अक्सर इंसान बदजनी में, बदगुमानी में, इंसान बहुत कुछ सोचता है, जो चीज हुई नहीं होती है उसको वो आगे तक लेकर फिर वो एक बहुत बड़ा बॉम्ब बनता है, बहुत बड़ा मसला बनता है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने उसी का एक इलाज बताया। क्या बताया? या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न, बहुत से जन जो आप रखते हैं उनसे बचो, इज्तिनाब करो, जन मत करो, बदगुमानी मत करो। जन हो गया सोचना, गलत सोचना, मतलब आप इसने मुझे, मानो मिसाल के तौर पर मेरे यहाँ कोई फंक्शन है, मैंने बुलाया शोएब भाई, शोएब भाई आई नहीं, मैं सोचने लगा हाँ, इसको खुश नहीं आया, ये मेरी जो शादी थी यहाँ या कोई तकरीब थी, इसको हो सकता है बीमार हो सकता है ये कहीं बाहर हो सकता है या कोई परेशानी हो, लेकिन हम क्या कहते हैं, बदगुमानी, हम जन करते हैं, हाँ ऐसा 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 हुआ, तो ये यहाँ अल्लाह ताला भाई, ये जन मत करो, इससे बचो, बहुत सारे जन, इससे बचो। इन बाद जन इसमन इसमुन वला तजस्ससु, इन बाद जन इसम, ये बहुत सारे बदगुमानियां जो है, वो बहुत सारी, ये नहीं बोला हमेशा, बहुत सारी, अक्सर जो है, कुछ बदगुमानियां जो है वो गुनाह है। वो गुनाह कब होगी? जब वो असल में उसका कोई हकीकत, उसकी कोई हकीकत नहीं है, तो वो गुनाह में आएगा। जब कोई हकीकत नहीं है कि हम ये सोचेंगे कि कोई ऐसा हुआ है, तो वो गुनाह हो गया। तो यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये गुनाह है, कुछ जन, कुछ बदगुमानियां आपको गुनाह की तरफ ले जाएंगे। वला तजस्सुस,
اور جاسوسی مت کرو، دو میں مت لگو۔ دیکھو یہ ایک اور بیماری بتائی گئی یہاں، ایک بدگمانی کی بیماری زن، دوسری بیماری کا یہاں ذکر کیا گیا تجسس، یعنی کہ ہم اکثر دیکھیں گے ہم تجسس میں لگے رہتے ہیں، ٹو میں لگے ہوئے، جاسوسی جاسوسی نہیں ہو گیا کہ اب ہم ڈیٹیکٹیو بن جائیں گے اور وہ کریں گے ویسے کام، جاسوسی یہ ہو گیا کہ بھائی اس کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آ گیا، ہاں؟ یہ اس نے کیسے مکان، تو ہم اسی میں اب لگے رہتے ہیں، ہاں؟ یہ ایک مثال ہے۔ اس طرح دوسری چیزیں ہیں، تو یہاں اللہ تعالیٰ نے بولا کہ بنا وجہ آپ کوئی جاسوس بن کر مت رہو کہ آپ اس کو کیسے ہوا، اس کے ان کے درمیان کیا معاملات ہیں، ان کے گھر میں کتنی لڑائیاں ہیں، کیا کیا ہو رہا ہے، کہاں سے مال آ رہا ہے، ہاں؟ ایسا ہوتا ہے نا، یہاں اللہ تعالیٰ نے تجسس مت کرو، آپ اسی میں رہیے، آپ اپنے کام میں رہو، آپ کو کیا ہے اس کے ساتھ، ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم ولا یغتب، اور غیبت مت کرو۔ دیکھو ایک اور بیماری کا یہاں بیماری کی نشاندہی کی گئی، ولا یغتب، غیبت مت کرو، بعضکم بعضا، ایک دوسرے کی غیبت مت کرو، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ، کیا تم پسند کرو گے کہ اپنے مردہ بھائی کے مرے ہوئے بھائی کا آپ گوشت کھاؤ، بس تمہیں وہ کراہت ہوگی، تمہیں وہ پسند نہیں ہے، یعنی کہ غیبت کا یہاں پتا کہ جو غیبت کرے گا وہ ایسا ہے کہ جیسے آپ اپنے ہی بھائی کا گوشت، وہ بھی جو مرا ہوا بھائی، یعنی کہ غیبت سے یہ بہت بڑا ایک نقصان دہ چیز ہے، غیبت سے غیبت کا مطلب کیا ہے کہ کسی کے پیٹھ پیچھے ہم اس کی برائی کریں، اس سے کیا ہوگا کہ آپس میں پھر سے وہی دشمنیاں بڑھیں گی، اور غیبت اکثر ہم کہیں گے بھائی وہ تو ہے اس کے اندر وہ خامیاں ہیں اسی لیے ہم بول رہے ہیں، اگر خامیاں نہیں ہوئی تو وہ بہتان ہے پھر، یعنی کہ غیبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جسٹیفائی کریں گے کہ بھائی اس کے اندر تو ہے یہ اسی لیے ہم بول رہے ہیں، لیکن ہم کو وہ اجازت نہیں دی گئی کہ ہم اس کے پیچھے، ہاں اس کے سامنے ہم اس کی اگر ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ہم بول سکتے ہیں بہت ہی احسن طریقے سے، لیکن ہم جو اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، ہم جو دشمنی پہ اتر آتے ہیں اور غیبت کا جو معاملہ ہے، تو یہاں کہا گیا ہے کہ وہ اپنے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے جو مرا ہوا بھائی ہے، کیا تم وہ پسند کرو گے، فقری تمہیں وہ کراہت ہوگی، یعنی کہ تم وہ پسند نہیں کرو گے، جب تم پسند نہیں کرو گے تم غیبت مت کرو، واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی حاصل کرو، ان اللہ تواب الرحیم، اللہ جو ہے وہ توبے کو قبول کرنے والا ہے۔ جو اپنی جو نجی زندگی ہے، ایک پرائیویٹ لائف ہوتی ہے نا، ایک پرائیویسی، آپ واٹس ایپ پہ دیکھیں گے وہاں بھی پرائیویسی ہوتی ہے، پرائیویسی سیٹنگز ہے نا، سوشل میڈیا پہ بھی پرائیویسی سیٹنگز ہے، یہ انسان کا ایک فطری ہے کہ مجھے کچھ چیزیں جو ہے وہ پرائیویٹ رہے، کچھ چیزیں ہوتی ہے پرائیویٹ، اپنے پرائیویٹ لائف میں انسان کیا کیا کرتا ہے، کیا نہیں ہونا چاہیے، اس کا خیال بھی اللہ تعالیٰ نے اسلام میں دیا ہے کہ بھائی اس پرائیویٹ لائف کا خیال کرو، دوسرے کی پرائیویٹ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہاں سورت نمبر 24 آیت نمبر 27، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلہا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنے گھر کے علاوہ کسی اور کے گھر میں داخل مت ہو جاؤ جب تک کہ تم کو اجازت نہ ملی، یعنی کہ ناک دا ڈور، رنگ دا بیل، آج کل جو بیل ہے یہ یہ تو ہم نے، لیکن اس کا جو کانسیپٹ ہے اللہ تعالیٰ نے کتنا واضح کیا، اور اس کا مطلب ہے کہ یہ بہت بڑی بات ہے اصل، کہ ہم بنا اجازت کے کسی کے گھر آ جائیں، وہ وہاں کیا کر رہے ہوں گے، کیا کس حالت میں ہوں گے، ہاں؟ آج کل مجھے لگتا ہے کہ یہ خالی بیل نہیں ہے کہ ہم دروازے کے اوپر جا کے ہم یہ کریں گے، ممبئی اور ایسے شہروں میں ایسا ہوتا ہے اکثر کہ ہم پہلے فون کرتے ہیں، بھائی آپ ہو کیا، تو وہ ریڈی رہتے ہیں، یہاں کیونکہ یہاں جگہ کم ہوتی ہے، ہمارے کشمیر میں کیا ہوتا ہے وہاں بنا پوچھے ہی آتے ہیں، اور ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہاں ہوں گے ہی، یہ ہوتا ہے وہاں، پھر دو دو گھنٹے بیٹھتے ہیں، لیکن مجھے اب لگتا ہے کہ یہاں کے بنسبت ہم وہاں کہتے ہیں اب کیا مسئلہ ہے آگے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہاں جو مسئلے ہوتے ہیں، یہاں 5 5 10 10 لوگ ہوتے ہیں ایک ہی فلیٹ میں، کیا کھانا برابر ہے، کیا عورت اکیلی ہے یا مرد بھی ہے وہاں، تو یہاں فون، اب یہاں تو بولتا ہے اجازت خالی یہ نہیں ہوگی کہ کھٹکھٹایا، اجازت میرے حساب سے آپ فون بھی ہوگی، فون پہ اجازت مانگو کیا ہم آ سکتے ہیں، کیا ہم آ رہے ہیں،
وہ बोलेंगे हाँ आ जाओ, या बोलेंगे नहीं अगले हफ्ते आ जाओ, होता ना अक्सर। तो यहाँ देखो अल्लाह ताला ने एक प्राइवेट लाइफ जो है उसकी जो हुर्मत और उसको उभारा कि भाई प्राइवेट लाइफ को आप उसको उसका ख्याल रखो। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुस्लिमू अला अहलिहा, जब तक कि तुम्हें इजाजत न दी गई तब तक दाखिल मत हो जाओ, और जो घर के अंदर है उनको आप ग्रीट करो, यानी कि उनको सलाम करो, सलाम दुआ के बाद ही अंदर जाओ। अंदर जाके सलाम वो बाद में, जब तक कि आप सलाम दुआ उनको पहुंचाओ, ताकि वहां से जवाब आ जाए। यहां भी यही कहा है कि एक इजाजत, न कि इजाजत और दूसरा उनको सलाम दुआ भी पहले करो तब अंदर जाओ। ज़ालिकुम खैरुल लकुम लअल्लकुम तज़कुरून तज़क्करून, ये आपके लिए बहुत ही बेहतर है, शायद कि तुमको नसीहत हासिल हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो हमने आज सुना और जो हमने पढ़ा वो उस पर हमको अमल करने की तौफीक मिले।